बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। सबसे पहले तो मैं तहरीक इंसाफ के कारकुनों को मुबारक देता हूँ कि इसके बावजूद कि पूरा क्रैक डाउन हुआ तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़, तकरीबन सारी लीडरशिप या जेल में है या अंडरग्राउंड है, छुपी हुई है, उसके बावजूद जिस तरह पब्लिक निकली और इस चीज़ के ऊपर जो कि हर मुसलमान को तकलीफ़ देती है कि कुरान की जो बेहुरमती की गई स्वीडन के अंदर और आज़ादी राय के आड़ लेके उसके पीछे छुप के की गई, तो मुझे बड़ी खुशी हुई कि एक ज़िंदा कौम की तरह और अपने कारकुनों का मैं ख़ास तौर पे कहना चाहता हूँ कि ज़िंदा कौमें ही निकलती हैं हक सच के लिए और इंसाफ के लिए। और मुझे बड़ी खुशी हुई है देख के कि हमने कम से कम पाकिस्तान से एक आवाज़ उठी पुरअमन तरीके से कि ये हमें इस चीज़ ने तकलीफ़ दी है और आप आज़ादी राय की आड़ लेके लोगों को तकलीफ़ नहीं पहुंचा सकते। सुप्रीम कोर्ट का तफसीली फ़ैसला आया कल 9 मई को। जिस तरह मुझे वहाँ से अगवा किया इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, जब मैं रजिस्ट्री में बैठा हुआ था, तो जिस तरह मुझे अगवा किया गया कमांडो एक्शन में, सुप्रीम कोर्ट का तफसीली फ़ैसला आया और उसमें 2 चीज़ें वाज़ेह हो गई कि एक कि ये गैर कानूनी था और गैर आइनी था। जो तरीका इन्होंने जिस तरह मुझे वहाँ से अगवा किया है वो गैर कानूनी भी था और गैर हमारे आइन के ख़िलाफ़ भी था। और ये भी उसमें आया सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले में कि जब मैं चीफ़ जस्टिस साहब के सामने पेश हुआ तो पहली दफ़ा मुझे पता चला कि क्या हुआ मुल्क के अंदर, तोड़ फोड़ हुई, आग लगी, कितने बड़े एहतजाज हुए। मुझे तो कोई अंदाज़ा ही नहीं था क्योंकि मुझे तो इन्होंने नज़रबंद किया हुआ था। तो ये भी चीज़ वाज़ेह हो गई क्योंकि मेरे ऊपर केसेस पे केसेस किए जा रहे हैं, पता नहीं कितने 30-40 केस कर चुके हैं अब तक, कि ये मेरी ईमा पे सब कुछ हुआ है, ये जो तोड़ फोड़ हुई है, ये जो जलाया गया और जो एहतजाज हुए। तो मैं आज ये सबसे पहले कहना चाहता हूँ कि अब अगर जो मुल्क की सबसे बड़ी अदालत का फ़ैसला आ गया है कि ये गैर आइनी और गैर कानूनी तौर पे मुझे वहाँ से जिस तरीके से मुझे वहाँ से पकड़ के लेके गए हैं, जिस तरीके से उन्होंने शीशे तोड़े रजिस्ट्री ऑफिस के, वहाँ के स्टाफ को डंडे मारे, उनकी कंप्यूटर और इक्विपमेंट को तोड़ा, मेरे लोगों को जो गार्ड्स थे उनको मारा, वकीलों को मारा, मुझे सर पे डंडा लगा, और फिर जिस तरह एक दहशतगर्द और मुजरिम की तरह वो जो कि मुल्क की सबसे बड़ी पार्टी का सरबराह है, सारी दुनिया ने वो फिर देखा जिस तरह मुझे इन्होंने वहाँ से पकड़ के लेके गए। और फिर दुनिया में ख़बर क्या गई कि जी करप्शन के ऊपर इमरान खान को पकड़ा। वो आदमी जो इस मुल्क की तारीख़ का सबसे ज़्यादा पैसा इकट्ठा करता है खैराती प्रोजेक्ट्स के लिए, जिसको ये कौम सबसे ज़्यादा जिस पे एतमाद करती है अपने पैसे से, इससे बड़ा तो कोई एतमाद नहीं। तो मेरा सबसे पहला सवाल ये है कि इसका कौन ज़िम्मेदार है? क्या इंटीरियर मिनिस्ट्री ज़िम्मेदारी उठाएगी इसकी? कोई इसको ज़िम्मेदार ठहराएगा? और क्या नैब चेयरमैन इसकी ज़िम्मेदारी लेगा जो हुआ मेरे साथ? और मैं अब इससे आगे चलता हूँ। जब मुझे ये जिस तरह उठाया गया और अब साबित हो गया कि ये इस मुल्क के आइन और कानून के ख़िलाफ़ था, तो क्या हमारी पार्टी को ये हक नहीं था पुरअमन एहतजाज करने का? अब तो अगर साबित हो गया ना कि ये कानून तोड़ के मुझे वहाँ से अगवा किया गया और जिस तरह मुझे जलील किया गया, तो क्या एक मुल्क की सबसे बड़ी पार्टी के सरबराह को जब इस तरह उसे किया जाए, तो क्या उसकी पार्टी को हक नहीं था पुरअमन एहतजाज करने का? और ये मैं फिर वाज़ेह कर दूं, आइन हमें कहीं जगह पे रोकता नहीं है पुरअमन एहतजाज से। क्या जी कंटोनमेंट में एहतजाज हो या जहाँ भी हो, हम कहीं भी एहतजाज कर सकते हैं। ये हमें आइन हमें हक देता है। हमें तोड़ फोड़ का हक नहीं देता, हमें जलाने का हक नहीं देता, और वो सारे हम सब उसकी मजम्मत करते हैं। मैंने सुप्रीम कोर्ट में जब मुझे बताया चीफ जस्टिस साहब ने, मैंने उसकी मजम्मत की और उन्होंने वो लिखा है अपने ऑर्डर के अंदर। और मैंने कहा कि 27 साल में आज तक मैंने कभी अपनी जमात को ये नहीं कहा
کہ کسی قسم کی انتشار کے اندر شامل ہوں. میری سٹیٹمنٹس ہیں. جب ہمارے سے ظلم بھی ہوا 25 مئی کو، جب ہمارے اوپر جس طرح انہوں نے ہمارے ساتھ ظلم کیا کہ ہمیں بغیر کراؤڈ ہے ان کا ڈنڈے مار کے ٹھیک کرو، عورتوں کے اوپر، بچوں کے اوپر جو ہمارے نکلے ہوئے تھے پرامن احتجاج کے لیے، ان کے اوپر جو انہوں نے تشدد کیا، میں نے اگلے دن اسی دن رات کو ہوا، صبح کو میں نے اپنا دھرنا کینسل کر دیا اور میری اس تقریر سن لیں، میں نے ادھر کہا کہ میں انتشار نہیں چاہتا. 26 نومبر کو 4 لاکھ لوگ جمع ہوئے پنڈی کے اندر، اور وہ سارے تھا کہ ہم نے پرامن ایک مارچ کرنی ہے وہاں سے اسلام آباد. وہاں جنہوں نے 30,000 پولیس جمع کر لی. تو مجھے پھر پتا تھا کہ انہوں نے ہمارے ساتھ وہی جو 25 مئی میں انہوں نے اس باری پھر وہی کرنا ہے، اور مجھے خوف تھا کہ اتنی زیادہ پبلک ہے اور وہاں خون خرابہ ہوگا. میں نے کینسل کر دیا. میں نے اسلام آباد کی مارچ 26 نومبر کو کینسل کی، اور اس کے بعد یہاں 8 مارچ کو جب ہم پرامن ہماری الیکشن کی ریلی نکلنے شروع ہوئی، انہوں نے اس کے اوپر جب حملہ کیا، پھر وہ میں نے ریلی کینسل کی. میری تقریر ہے. تو میں نے تو ہمیشہ پرامن احتجاج کی بات کی ہے 27 سالوں سے. آج کی ویڈیو میں عمران خان صاحب نے 9 مئی کے حوالے سے بات کی. آج بہت ہی اہم دن تھا. آج 8 جولائی ہے اور 9 مئی والے واقعے کا آج تفصیلی فیصلہ عدالت نے جاری کیا ہے. اسی لیے عمران خان نے آج خطاب کیا ہے قوم سے. تو اس خطاب کے ٹوٹل 4 حصے ہیں. پہلے حصے میں خان صاحب نے جو انہوں نے احتجاج کی کال دی اس کے بارے میں انہوں نے بات کی کہ مجھے خوشی ہوئی جس طرح میری کال پر ساری عوام نے لبیک کہا. دوسرے حصے میں انہوں نے بات کی جو آج تفصیلی فیصلہ ہے اس حوالے سے کہ 9 مئی کو مجھے جس طرح اٹھایا گیا عدالت کے اندر سے، شیشے توڑ کر رینجر نے اٹھایا اور اس کی ویڈیو بنی اور سارے چینل پر چلی اور ساری پارٹی کے لوگ تقریباً انڈر گراؤنڈ گئے ہوئے ہیں. تو اس حوالے سے انہوں نے بات کی کہ آج جو فیصلہ آیا ہے اس میں اس کو غیر آئینی غیر قانونی گرفتاری قرار دی گئی تھی. جبکہ تیسرے حصے میں انہوں نے بات کی وزیر داخلہ اور چیئرمین نیب کے حوالے سے. انہوں نے کہا کہ اب عدالت کا میرے حق میں تفصیلی فیصلہ آ گیا ہے کہ جو گرفتاری تھی وہ غیر قانونی غیر آئینی تھی. تو اب اس کے ذمہ دار بتائیں میں ہوں یا آپ ہیں جنہوں نے مجھے گرفتار کیا اور اس سے ایک رد عمل آیا تو جو کہ میرے کھاتے میں ڈال دیا گیا. اور اپنی تقریر کے آخر میں انہوں نے باور کرایا کہ میری پارٹی کو بنے ہوئے 27 سال ہو گئے اور 27 سال میں جتنی بری بھی ہم نے احتجاج کیا وہ پرامن تھا اور ہم نے کبھی تشدد کو پروموٹ نہیں کیا، ہمیشہ پرامن احتجاج کی کال دی. اور 9 مئی کو بھی جو ہوا وہ ایک گرفتاری کی صورت میں ایک رد عمل تھا. جبکہ اس سے پہلے ہم نے اسلام آباد میں لانگ مارچ کیا اور جتنے بھی دھرنے دیے یا جتنے بھی جلسے کیے تمام جلسے جلوس پرامن رہے. پی ٹی آئی کی طرف سے کوئی بھی ایک گملہ بھی نہیں توڑا گیا. لیکن یہ 9 مئی کا جو واقعہ اس پہ گرفتار اس انداز سے کیا گیا کہ وہ ایک رد عمل اس کا آنا تھا. تو اس رد عمل پر ہماری پارٹی کو بین کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے.